अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुशामदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना हरगिज़ ना भूलें। अयान की सालगिरह के दिन करीब थे। अयान मेरा इकलौता भतीजा जो बड़ी मिन्नतों मुरादों से शादी के 10 साल बाद पैदा हुआ था। हर रोज़ कॉलेज से वापसी पर कायनात भाभी मुझे कपड़ों के लिए याद दिलाती थी, मगर कॉलेज से वापसी पर अमूमन मैं थकन की वजह से जल्दी सो जाती थी। आज फिर खाना खाते हुए भाभी ने मुझे टोका तो मुझे याद आया कि आज तो मुझे अपनी दोस्त नाजिश के साथ बाजार जाना ही है। एक पंथ दो काज, जाना तो था ही, चलो भाभी को भी खुश कर दो। यूं मैं और नाजिश डोलमन मॉल में कपड़े पसंद करने लगे। मुझे अयान की सालगिरह पे सुर्ख रंग का लिबास बनाना था। अभी मैं कपड़ा कटवाने का सोच रही थी कि पीछे से किसी ने डार्क फिरोजी कलर मेरे हाथ में डाल दिया। मैंने पलट कर देखा, जैन खड़ा मुस्कुरा रहा था। नाजिश के चेहरे पर शरीर सी मुस्कुराहट थी। मैं घबरा गई। मेरे कुछ बोलने से पहले ही वो पेमेंट करके उजलत में बाहर निकल गया। मैं अजीब तरह की खजालत और शर्मिंदगी महसूस कर रही थी। ये मेरे कज़न ज़ैनुल आबिदीन ज़ई हैं, नेवी में लेफ्टिनेंट कमांडर। मैंने डरते डरते नाजिश की तरफ देखा जिसके होंठों पर मायने खेज मुस्कुराहट थी। मैं सोची हूँ तुम ठहरी धनक सदीकी, उर्दू स्पीकिंग। ये कबायली लोग तुम्हारे खानदान में कब से शामिल हो गए? क्योंकि ज़ैनुल आबिदीन की शक्ल और गोरा रंग कदो कामत चीख चीख कर पठान होने का पता दे रही है। असल में भाईजान के दोस्त हैं, उसी रिश्ते से मैंने कज़न कह दिया। मैंने नाजिश से जान छुड़ाने के लिए एक और झूठ बोला। अब मुझे अपनी बेवकूफ़ी का एहसास हुआ और नाजिश की तरफ देखते हुए खिसियानी हंसी हंसने लगी। नाजिश को ड्रॉप करके मैं अपनी गाड़ी मेन रोड पर लाई तो वो सामने आ गया। जाने कब से मेरा इंतज़ार कर रहा था। उसके होंठों पर बड़ी मीठी मुस्कुराहट थी और मुझे गुस्सा आ रहा था। मेरे कुछ कहने से पहले वो दरवाज़ा खोलकर गाड़ी में बैठ चुका था। ये क्या हरकत थी ज़ैन? नाजिश ने क्या सोचा होगा? मैं रूहान सी हो गई। वही जो हकीकत है। फिर मुझे गुस्से में देखकर जल्दी से बोला, प्लीज़ अपना मूड ठीक कर लो और बताओ, फिरोजी कलर पसंद आया? पसंद तो है, मगर मैं सुर्ख लेना चाह रही थी क्योंकि मैंने और भाभी ने अयान की सालगिरह पर एक ही जैसे कलर के कपड़े पहनने का प्रोग्राम बनाया था। क्या तुम्हें सुर्ख रंग पसंद नहीं? मैंने पूछा। अरे नहीं, मेरा पसंदीदा कलर है रेड, मगर मैं चाहता हूँ तुम वो रंग सिर्फ मेरे लिए उस दिन पहनो जब तुम्हारे सारे हकूक मेरे नाम हो जाएं। वो शरारत से बोला और मैं यूं ही लाल होने लगी। अब जाओ, मुझे देर हो रही है। भाईजान मुझे अकेला कहीं जाने नहीं देते। अच्छा करते हैं, अब जब तक मैं ना आऊं तुम अकेली कहीं मत जाना, यूनिवर्सिटी के अलावा। तुम कहीं जा रहे हो? मैंने हैरत से पूछा। हाँ, मेरे बड़े भाई की दस्तार बंदी है। हम कबायलियों में ये रस्म बड़ी अहमियत रखती है। अम्मी का तो इंतकाल मेरे बचपन में ही हो गया था। 2 माह पहले ही बाबा भी गुजर गए, इसलिए ये रस्म अब तक नहीं हो सकी थी। अब मेरा शरीक होना ज़रूरी है। तुमने पहले क्यों नहीं बताया? मेरी शक्ल रोने वाली हो गई। इसीलिए कि तुम फिर खुश नहीं रहती और मैं अपने सामने कम से कम तुम्हें उदास नहीं देख सकता, ज़ैन ने प्यार से कहा। कितने बुरे हो तुम ज़ैन, वहाँ जश्न मनाते रहोगे और मेरी आवाज़ भरा गई। देखो, तुम जानती हो मैं तुम्हारे आंसू नहीं देख सकता। एक मर्तबा मना कर दो, क़यामत तक नहीं जाऊँगा। उसने कतई लहजे में जवाब दिया। नहीं नहीं, तुम जाओ। मैं जल्दी से बोली, पहले से बता देते तो मैं खुद को ज़हनी तौर पे तैयार कर लेती। और फिर मैं बोझल दिल के साथ घर आ गई। भाभी इंतज़ार में टहल रही थी। बड़ी देर लगा दी, तुम्हारे भाईजान भी आ गए हैं और तुम्हारे लिए परेशान हो रहे थे। भाभी, आप तो जानती हैं नाजिश किस कदर मेक निकालती है हर चीज़ में, इसी वजह से देर हो गई। मैंने ज़बरदस्ती मुस्कुराते हुए बेपरवाही से कहा। इस दौरान भाभी सारे पैकेट खोल चुकी थी। अरे ये क्या, तुम तो मेरे जैसा सुर्ख रंग लाने को कह रही थी। भाभी ने फिरोजी सूट देखकर हैरत से पूछा।
बस भाभी मैंने सोचा एक जैसा कलर यूनिफॉर्म लगेगा, इसलिए फिरोजी ले लिया। और इस दिन आपको रेड कलर पहनना चाहिए ना, आपका तो ज़्यादा अहम दिन है। मैंने मज़ीद सवालात से बचने के लिए अपने कमरे का रुख किया और वहाँ जाकर फूट फूट के रोने लगी। ज़ैन की मोहब्बत मेरी रगों में खून की मानिंद दौड़ रही थी, और ये भी हकीकत थी कि ज़ैन की मोहब्बत की शिद्दत मेरे लिए मुझसे कहीं ज़्यादा थी। धनक, भाईजान की आवाज़ सुनकर मैं जल्दी से बाहर निकल आई। अरे मेरी गुड़िया, उन्होंने मेरे सर पे बोसा दिया तो मेरा दिल भर आया और ज़ब्त के बावजूद आंसू बहने लगे। मुझे रोता देख के वो परेशान हो गए। वो मुझसे 10 साल बड़े थे और अम्मी अबू की अचानक सऊदी अरब में उम्रे के दौरान रोड एक्सीडेंट में वफात के बाद उन्होंने मुझे माँ और बाप दोनों का प्यार दिया था। भाभी और भाईजान मुझे औलाद की तरह चाहते थे और अयान के आने के बावजूद उनकी चाहत में कोई कमी नहीं आई थी। भाईजान और भाभी को मैं परेशान देखकर अपनी हमाकत के एहसास में और शर्मिंदा हो गई। भाईजान ऐसे ही अम्मी अबू याद आ रहे थे। मैंने बहाना बनाया, बेटा क्या हमारी मोहब्बत में कोई कमी रह गई? उन्होंने मेरे आंसू पोंछते हुए कहा, अरे नहीं भाईजान, ये तो कभी कभार मैं जज्बाती हो जाती हूँ, वरना सच तो ये है आप दोनों की मोहब्बत पर मैं जितना भी नाज करूँ कम है। भाईजान तो मुतमईन हो गए, लेकिन भाभी जो मेरी दोस्त भी थी उन्होंने मुझे कमरे में जा लिया। मेरे बताने पे वो हंस पड़ी, फिर संजीदगी से गोया हुई, धनक तुमने मुझे अजीब मुश्किल और वसवसों में डाल दिया है। जानबूझकर क्या कोई आग के दरिया में कूदता है? मैं ना तुम्हारा साथ छोड़ सकती हूँ ना दे सकती हूँ कि कबाइलियों के रस्मों रिवाज और तहजीब व सकाफत से कौन वाकिफ नहीं। जंगजू, बहादुर और कोल के पक्के, लेकिन इनके यहाँ शादी ब्याह खानदान से बाहर नहीं होती, बल्कि अक्सर तो बचपन में ही तय हो जाती है। क्या बनेगा तुम्हारा? जो चीज़ इख्तियार में ना हो उसकी तमन्ना करना अवश्य है। भाभी प्लीज, मैंने उनके गले में बाहें डालते हुए इल्तिजा की, कोई नसीहत मत करें, ना डराएं कि ज़ैन से मोहब्बत ना मेरे बस में है ना इख्तियार में। ज़ैनुल आबिदीन ज़ई से मेरी मुलाकात अजीब ही अंदाज में हुई थी। एक दिन मैं अपने घर मोहम्मद अली सोसाइटी की सर्विस लेन से निकलकर मेन रोड पे आ रही थी कि 2 मोटरसाइकिल सवार अचानक सामने आ गए। उनके हाथ में क्लाशनकोव थी और वो मुझे बाहर आने का इशारा कर रहे थे। मेरे तो पसीने छूट गए और मैं दरवाज़ा खोलने ही वाली थी कि अचानक ज़ैनुल आबिदीन रहमत का फरिश्ता बनकर आ गए और उन्होंने हथियारों की परवाह किए बगैर उन्हें घूंसों पर रख लिया। शायद वो अनाड़ी थे, इसलिए फौरन नहीं भागे। ये मेरी ज़ैन से पहली मुलाकात थी और वो जो कहते हैं लव इन फर्स्ट साइट रोनुमा हो गया। वो मुझे घर तक छोड़ने आया और फिर हमारी मुलाकातें होती रहीं। वो नेवी में लेफ्टिनेंट कमांडर था और कारसाज में गैर शादीशुदा होने की वजह से बेस में रह रहा था। अयान की सालगिरह की तकरीब बहुत शानदार थी। मैं इकलौती फुप्पो होने का सबूत देते हुए बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रही थी, लेकिन अंदर से दिल बहुत उदास था। ज़ैन को गए 10 दिन हो गए थे। रात के जब मैं कमरे में आई तो ज़ैन की मिस कॉल आ चुकी थी और एक मर्तबा बेल बजने के साथ ही उसका नाम जगमगा रहा था। उसकी आवाज़ सुनते ही मेरे दिल की धड़कनें बेकाबू हो गई। बड़ी जल्दी ख्याल आ गया। मैं उसकी आवाज़ सुनते ही बिगड़ना शुरू हो गई। धीरज, धीरज माय डियर, गांव में सिग्नल्स का प्रॉब्लम था। कराची से आते ही सबसे पहले तुम्हें फ़ोन कर रहा हूँ। तुमने मुझे याद किया था? मैंने बेताबी से पूछा। याद तो उनको किया जाता है जो दिल से दूर हो। तुम तो हर वक्त मेरी निगाहों के सामने रहती हो। दिल की धड़कन से तुम्हारे नाम की सदा आती है। अब और क्या चाहती हो? मजनू बनकर जंगलों की राह ले लूं? आखिर में वो शौक हो गया। अच्छा बस ज्यादा एक्टिंग मत करो, मैं थक गई हूँ, सोने जा रही हूँ। देखो मोबाइल बंद न करना, मेरी बात सुन लो। कल तुम्हें यूनिवर्सिटी से छुट्टी करना होगी। तुम्हें क्या हो गया है ज़ैन? कल मेरा टेस्ट है, छुट्टी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। हम यूनिवर्सिटी के बाद मिल लेते हैं। और सच पूछो तो मुझे बहुत मायूब लगता है तुम्हारे साथ यूं घूमना फिरना। मैंने समझाया। हाँ, मैं बड़ा लुच्चा लफंगा और बदमाश हूँ जो तुम मुझसे फ्लर्ट कर रही हो।
जैन भुना कर बोला, उफ जैन, एक तो तुम्हारी नाक पे गुस्सा धरा रहता है। अच्छा भाई, आ जाऊंगी। मैं जानती थी वो नाराज हो गया है और उसकी नाराजगी मेरे लिए सुहाने रोज थी। पता है, मेरी अभी छुट्टियां बाकी थी, सिर्फ तुम्हारी वजह से भागा भाग आया हूँ और मोहतरमा लिफ्ट लेने को तैयार नहीं। अच्छा, किस वक्त आऊं और कहाँ? मजबूरन मैंने ही हार मान ली। और फिर अगले रोज भाईजान के ऑफिस जाते ही मैंने जल्दी से कपड़े बदले। यूनिवर्सिटी ना जाने का बहाना तो मैं बना चुकी थी, मगर भाभी की आंखों में धूल झोंकना आसान न था और उनसे तो वैसे भी मैं कोई बात छुपाती नहीं थी। वो सुन के परेशान हो गई। धनक, अपने मरहूम वालिदैन और अपने भाईजान के सामने मुझे शर्मिंदा करना चाहती हो कि मैं तुम्हारी हिफाजत न कर सकी? तुम चाहती हो मैं सबकी नजरों में गिर जाऊं? भाभी, मैं शॉक्ड रह गई। ये आपने सोचा भी कैसे? इस घर की इज्जत मुझे जान से भी ज्यादा अजीज है। मरते मर जाऊंगी मगर आपकी इज्जत पे हर्फ नहीं आने दूंगी। मैंने मोहब्बत जरूर की है, मगर अपने खानदान की इज्जत व वकार की नीलामी के इवज नहीं। बेटियों की इज्जत नाजुक आबगीनों की तरह होती है, मेरी नजरों से भी टूट जाती है। और मैं इसी वक्त से डरती हूँ। जिन रास्तों पे तुम जा रही हो, मुझे उससे आगे गहरी खाई नजर आ रही है, क्योंकि जैन कोई आम आदमी नहीं, एक कबीले के सरबराह का भाई है और यही चीज मुझे खटकती है। और यूं भाभी के खदशात पे डर तो थोड़ा मैं भी गई थी, मगर जैन की मोहब्बत मेरे दिल से हर खौफ निकाल देती थी। फिर हम दोनों सी व्यू पे टहल टहल कर मुस्तकबिल की बातें कर रहे थे। जैन की भतीजी की शादी थी, इसलिए कुछ शॉपिंग भी करना थी। जैन, तुम्हें मेरी मुश्किलात का अंदाजा नहीं। आज भी भाभी ने मुश्किल से इजाजत दी है। वो मुझसे ज्यादा परेशान है कि इस मोहब्बत का अंजाम क्या होगा। मैं सख्त परेशान थी। देखो, मुस्तकबिल के बारे में सोच सोच के खुद को हल्कान मत करो। किसी मुफक्किर का कौल है, मुस्तकबिल के मुतालिक मत सोचो। हमारा हाल खुद हमारा मुस्तकबिल बनाता है। सिर्फ अपने और मेरे बारे में सोचो कि तुम मेरे साथ हो और मेरी दुनिया मुकम्मल हो गई है। उसने प्यार से मेरी नाक खींचते हुए कहा तो सारे खदशात जहन से महव हो गए। अरे हाँ, मैं तुम्हें बताने वाली थी, भाईजान की पोस्टिंग अनकरीब कोयटा होने वाली है। मेरे भाईजान शमरोज सदीकी वजारत खारजा की एक अहम पोस्ट पर थे और उनका अक्सर कहीं ना कहीं तबादला होता रहता था। ये खबर तो दुरुस्त है, जैन ने खुशी का इजहार किया। तुम समझ नहीं रहे, फिलहाल तो भाईजान अकेले ही जाएंगे, लेकिन सेटल होकर हमें भी बुला लेंगे। फिर हम कैसे मिलेंगे? मैं तो ये सोच सोच के पागल हो रही हूँ। मेरी आवाज भर्रा गई। और मैं क्या तुमसे मिले बगैर रह लूंगा? तुम फिक्र मत करो, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। मगर मैं तुम्हारी मोहब्बत की शिद्दत देखकर डरने लगा हूँ। तुम्हें मेरी दुल्हन बनकर मेरे कबीले में जाना होगा। पहाड़ी इलाकों से तुम्हारा वास्ता पड़ेगा, जहाँ जिंदगी इतनी आसान नहीं। मैं तुम्हें हसीन ख्वाब दिखाना नहीं चाहता कि ख्वाबों के टूटने की तकलीफ इंसान को अंदर से भी तोड़ देती है। मेरे साथ जिंदगी गुजारने में तुम्हें बेशुमार मसाइल और कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। तुम शायद नहीं जानती, हमारी जिंदगी मार धाड़ से भरपूर होती है। गुस्सा हमारी फितरत और मामूली मामूली बातों पर कत्लो गारत गिरी हमारी खासियत है। कोई कबायली तुम्हें बगैर हथियार के नजर नहीं आएगा। इसको हम अपना जेवर समझते हैं और हम इंतकाम लेना भी फर्ज समझते हैं। वो संजीदगी से बोला, जैन, कि तुम भी इन रवायात का एक हिस्सा हो? मैं डर गई। नहीं, मुकम्मल तौर पे नहीं, क्योंकि नई नस्ल पढ़ लिख कर काफी बाशऊर हो गई है और अक्सर लोग शहर में आबाद हो गए हैं, इसलिए नए नए रुझानात की वजह से रवायात मान पड़ गई हैं। तुम्हें पता है, मेरे बड़े भाई जो मुझसे 10-15 साल बड़े हैं, वो ऑक्सफोर्ड के ग्रेजुएट हैं और मेरी भतीजी खानदान की पहली लड़की है जिसने मैट्रिक किया है। उस पर भी काफी ले देख मची थी, मगर मेरे भाई चूंकि कबीले के सरबराह हैं, इसलिए कोई ज्यादा कह न सका। मेरा भतीजा जो मुझसे थोड़ा ही छोटा और मेरा बेहतरीन दोस्त भी है, मेरी तरह इन रवायात के सख्त खिलाफ है। मगर ये भी हकीकत है कि हमारे अंदर अखुवत, भाईचारगी और मेहमान नवाजी कूट कूट के भरी है, जिसको अपना समझने के लिए जान देने से भी दरेक नहीं करते।
یعنی بات کے پکے کول کے سچے۔ زین تم مجھے ڈرا رہے ہو، میں نے جھجری سے لی۔ میں تمہیں ڈرا نہیں رہا، حقیقت کا سامنا کرنے کا حوصلہ دے رہا ہوں تاکہ شادی کے بعد تم اپنے فیصلے پر نہ پچھتاؤ۔ میں تم سے علیحدہ ہونے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ میرے جنون اور میری محبت کی شدت کا تم اندازہ ہی نہیں کر سکتی۔ میں دنیا تو چھوڑ سکتا ہوں مگر تمہیں نہیں، لیکن میں چاہتا ہوں تم سوچ سمجھ کے فیصلہ کرو، کیونکہ میرا ساتھ کانٹوں بھرا ہے، پھولوں کی سیج نہیں۔ مجھے ہر حال میں تمہارا ساتھ منظور ہے، بشرطے کہ تم قدم سے قدم ملا کر میرے ساتھ چلو۔ میں نے اسے یقین دلانے کے لیے بچوں کی طرح لہک کر کہا۔ زین کی پسند بھی عجیب تھی۔ اس نے چمکتے، بھڑکتے اور خوب کام والے کپڑے خریدے۔ میں نے تنگ آ کر کہا، جب تمہیں ساری شاپنگ اپنی پسند سے کرنی تھی تو مجھے لانے کی ضرورت کیا تھی؟ بھائی گاؤں میں اسی طرح کے کپڑے استعمال ہوتے ہیں اور تمہیں بھی یہی پہننا ہوں گے، اس نے شرارت سے کہا۔ خیر میں تو ایسے کپڑے قیامت تک نہ پہنوں، مجھے یہ تھپے تھپائی کپڑے قطعی پسند نہیں۔ میرا مقصد اس کی تحقیر کرنا نہیں بلکہ اپنی پسند بتانا تھا، لیکن وہ بری طرح چڑ گیا۔ مانا کہ تم ماڈرن لوگ ہو اور تمہارا بھائی وزارت خارجہ کے ایک اہم عہدے پر فائز ہے، مگر اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ تم ہمارا مذاق اڑاؤ۔ میں اس کے ری ایکشن پہ حیران رہ گئی۔ تمہیں کیا ہو گیا ہے زین؟ اپنی پسند بتانے کا مقصد کسی کی تحقیر نہیں تھا۔ اس طرح تو بھائی کا عہدہ اور میری آزادی میرے لیے زندگی بھر تانا بن جائے گا۔ تمہارا یہ حال ہے تو باقی لوگ کیا کچھ نہیں کہیں گے؟ میں روحان سی ہو گئی۔ مجھ سے اتنے تلخ لہجے میں آج تک کسی نے بات نہیں کی تھی۔ سوری، اس کو اپنی غلطی کا فوراً ہی احساس ہو گیا۔ تم جانتی ہو ہم لوگ لاکھ پڑھ لکھ جائیں لیکن جو چیز گھٹی میں شامل ہو یعنی غصہ، اسے بدلنے میں وقت تو لگے گا۔ چلو اب موڈ ٹھیک کر لو، میں خوشی خوشی گاؤں جانا چاہتا ہوں۔ اور پھر آنے والے دنوں میں میری بے چینی اور الجھن دیکھ کر شاید بھابھی نے بھائی جان کو بتا دیا تھا، اس لیے اسلام آباد سے آنے کے بعد وہ ایک روز صبح صبح میرے کمرے میں آ گئے اور شفقت سے بولے، بیٹا ہم تمہاری خوشی میں بہت خوش ہیں۔ اگر وہ لڑکا قبائلی علاقوں سے تعلق نہ رکھتا تم لوگوں کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتی۔ بے حد روایت پسند، جنگجو اور منتقم مزاج ہوتے ہیں یہ لوگ۔ کیا تم نے سوچا ہے شادی کے بعد تم کہاں رہو گی؟ کیا خود کو چار دیواری میں قید رکھ سکو گی؟ اور میرے پاس بھائی جان کے کسی سوال کا جواب موجود نہیں تھا سوائے اس کے کہ میں بری طرح رونے لگی، اور بھائی جان نے بے قرار ہوتے ہوئے مجھے سینے سے لگا لیا اور پیار سے کہا، دھنک بیٹا تم جانتی ہو میں تمہارے آنسو نہیں دیکھ سکتا، مگر کچھ خدشات، کچھ واہمے اور کچھ اندیشے مجھے ڈراتے ہیں۔ بیٹا بیٹیاں ماں باپ کا مان، فخر ہوتی ہیں۔ دینے والا ہاتھ ہمیشہ اوپر اور لینے والا نیچے رہتا ہے۔ ہم لڑکی دینے والے ہیں، ہمیں وقار اور عزت سے بیٹی دینا ہوگی۔ اس لیے تم کسی دن زین کو بلا لو، میں اس سے ملنا چاہتا ہوں۔ میرا خوشی سے برا حال تھا، میں چاہتی تھی زین بھتیجی کی شادی پر جانے سے پہلے بھائی جان سے مل لے تاکہ اپنے بھائی بھابھی کو میرے بارے میں بتا سکے۔ زین سنتے ہی الٹا پریشان ہو گیا، یار ڈر لگ رہا ہے تمہارے بھائی سے، اتنے بڑے عہدے پر ہیں، پتہ نہیں کس قسم کے سوال کریں گے۔ زین نے فون پر ڈرنے کی ایکٹنگ کی تو مجھے ہنسی آ گئی۔ اور پھر ایک شام زین ملنے آ گیا، بے حد سمارٹ، قد و قامت اور پر اعتماد شخصیت۔ میں اور بھابھی چھپ کر دیکھ رہے تھے۔ بھابھی کی نگاہوں میں ستائش تھی تو میری آنکھوں میں فخر۔ صاف لگ رہا تھا بھائی جان اس کی ڈیشنگ پرسنالٹی سے متاثر ہو چکے ہیں۔ اس کے انداز گفتگو اور انکساری نے بھائی جان کے دل میں جگہ بنا لی تھی۔ زین مجھے اپنی بہن کی پسند پہ کوئی اعتراض نہیں، نہ میں تم سے یہ پوچھوں گا کہ تم میری بہن کو کہاں رکھو گے، کیسا رکھو گے، مگر ہاں ایک شرط ہے، رشتہ مانگنے آپ کے بھائی بھابھی جو آپ کے والدین کی جگہ ہیں اور امائی دین قبیلے کو آنا ہوگا۔ مجھے اپنی بہن اولاد کی طرح عزیز ہے۔ ہزار خدشات کے باوجود میں یہ رشتہ طے کرنے پہ تیار ہوں، مگر میں اس کے مستقبل کے بارے میں کوئی رسک نہیں لینا چاہتا۔ اب ہماری تم سے ملاقات اسی دن ہوگی جب تم سب کو لے کر آؤ گے۔ زین کے جانے کے بعد وہ سنجیدگی سے مجھ سے مخاطب ہوئے، دھنک میں نے یہ شرط صرف اس لیے رکھی ہے کہ میں چاہتا ہوں
تم سب کی خوشی اور مرضی سے اس خاندان کی بہو بنو، کیونکہ انچاہی بہوؤں کی خاندان میں کوئی عزت نہیں ہوتی اور کوئی درخت جڑ کے بغیر قائم نہیں رہ سکتا، نہ پھل پھول سکتا ہے، اور زین کی جڑیں اسی خاندان میں ہیں۔ اور پھر اب مجھے زین کی واپسی کا شدت سے انتظار تھا۔ ہم بھائی جان کے ساتھ ہی کوئٹہ آ گئے تھے اور زین ابھی تک کراچی ہی تھا۔ میری اس سے تقریباً روزانہ ہی فون پہ بات ہو جاتی تھی اور میری انا اور خودداری یہ گوارا نہیں کرتی تھی کہ میں جلد از جلد اس کے بھائی بھابھی کو لانے پہ اصرار کروں، لیکن اندر سے بے چینی ضرور تھی۔ پہاڑوں پر برف پگھل چکی تھی، کوئٹہ کا موسم بے حد خوبصورت ہو رہا تھا۔ محکمہ موسمیات نے خاص جگہوں کو کافی خوبصورت بنا دیا تھا۔ چاروں طرف سبزہ ہی سبزہ تھا اور ہریالی بھی، نایاب قسم کے گلاب تھے اور سردی کی آمد تھی۔ پہلے ایان بیمار پڑا، پھر بھابھی نے بستر پکڑ لیا۔ میں دونوں مریضوں کے درمیان گھن چکر بنی ہوئی تھی۔ بھائی جان بھی ملک سے باہر تھے، میں نے انہیں اطلاع دینا مناسب نہیں سمجھا۔ پھر زین کا فون آ گیا۔ میں تمہیں فون کر کے تھک گیا ہوں، کہاں ہو؟ اس کے لہجے میں تشویش تھی۔ گھر میں، یونیورسٹی بھی نہیں جا رہی کیونکہ بھابھی اور ایان دونوں بیمار ہیں۔ بھائی جان نے کوئٹہ مائیگریشن کرا لیا تھا۔ اچھا دھنک، کیا تم مجھ سے ملنے آ سکتی ہو؟ کیوں، کیا ہو گیا تمہیں؟ میں وہ نہ گئی، میں کراچی میں نہیں کوئٹہ میں ہی ہوں، کیسے تم سے ملنے آ سکتی ہوں؟ اف، میں کوئٹہ سے بات کر رہا ہوں، وہ شوقی سے بولا۔ سچ؟ تم کب آئے ہو؟ میں نے بےتابی سے پوچھا، کیونکہ اس کے بغیر اداس تو میں بھی تھی۔ پھر میں بھابھی سے اجازت لے کر تھوڑی دیر کے لیے باہر چلی آئی، زیادہ تر وہی بولتا رہا، پھر جھنجھلا اٹھا۔ آخر آج اتنی خاموش کیوں ہو؟ بھائی جان کی شرط کے بارے میں سوچ کے پریشان ہو رہی ہوں۔ اگر تمہارے بڑے بھیا نے آنے سے انکار کر دیا تو؟ میرے خدشات زبان پہ آ گئے۔ بالکل پاگل ہو، خام خواہ کے وہمیں نہ پالو، وہ میرے بھائی بھابھی ہیں اور مجھے اپنی اولاد سے کم نہیں چاہتے، اور پھر میرا بھتیجا ہے نا، میرا دوست، وہ میرا ساتھ دے گا تو کوئی مشکل نہیں ہوگی۔ بس تم خوش رہو۔ اب تمہیں گھر چھوڑاؤں گا، پھر میں گاؤں کے لیے نکل رہا ہوں۔ کب تک واپسی ہوگی؟ میں نے بے قرار ہو کے پوچھا۔ بہت جلد، انشاءاللہ بھائی بھابھی کے ساتھ، اس نے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے اعتماد سے کہا۔ اور پھر زین گاؤں چلا گیا۔ دن گن کر میرا وقت گزر رہا تھا۔ عجیب بے چینی اور بے قراری میرا احاطہ کیا ہوا تھا۔ نہ یونیورسٹی میں دل لگ رہا تھا، نہ گھر میں چین آ رہا تھا۔ زین کو گئے 1 ماہ ہونے کو آیا تھا اور اس کا کوئی اتا پتہ نہ تھا۔ بھائی جان بھی 2-3 مرتبہ پوچھ چکے تھے اور میں شرمندہ ان سے چھپی پھرتی تھی۔ تب اچانک ایک دن زین کا فون آ گیا اور اس نے مجھ سے فوری ملنے پہ اصرار کیا۔ اس کے لہجے میں کچھ ایسا تھا کہ میں پریشان ہو گئی اور بھابھی سے پوچھ کر جھیل کنارے پہنچ گئی۔ اس کو دیکھ کر میرا دل دھک سے رہ گیا۔ وہ خوش لباس، خوش مزاج اور چہکتا ہوا زین تو نہ تھا، آنکھوں کے ہلکے رد جگہوں کا پتہ دے رہے تھے اور اضطراب اور بے چینی چہرے سے واضح تھی۔ میرے پوچھنے پر وہ میرے ہاتھوں پر ماتھا رکھ کے سسک پڑا۔ دھنک، سب کچھ ختم ہو گیا، کچھ باقی نہیں رہا، لیکن میں ایسا ہونے نہیں دوں گا۔ اور پھر میرے پوچھنے پر جو اس نے بتایا، اس نے میرے پیروں تلے سے زمین کھینچ لی۔ مجھے لگا میں زمین اور آسمان کے درمیان معلق ہو گئی ہوں۔ زین کی بات بچپن سے ہی اپنی ماموزاد بہن سے طے تھی اور اسی کے بھائی سے زین کی بھتیجی کی شادی ہوئی تھی، اور یہ بات آج تک زین کو معلوم نہ تھی۔ پلوشے کی شادی پر وہ زین کی منگنی کرنا چاہتے تھے۔ میری حالت غیر دیکھ کر زین جلدی سے بولا، دھنک، خدا کے لیے اس بات کو دل پہ نہ لو، ابھی تو میں نے بہانے سے منگنی ٹال دی ہے، لیکن میں اپنے بھائی بھابھی کو بتا چکا ہوں۔ بھتیجا بھتیجی بھی میرے رازدار ہیں اور میں ان سے بھی کہہ چکا ہوں، دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا، بے شک وہ لوگ مجھے قبیلے سے نکال دیں۔ پھر بے حد جذباتی لہجے میں وہ مجھے جھنجھوڑتے ہوئے بولا، دھنک، ہم اپنی دنیا الگ بنائیں گے، ان رشتہ داروں اور رسوم و رواج سے دور جہاں کسی کا گزر نہیں ہوگا۔ یہ لوگ ہماری محبت کو نہیں اجاڑ سکتے۔ تم آج ہی اپنے بھائی جان سے بات کرو، وہ ہمارا نکاح کروا دے، ہم کہیں دور چلے جائیں گے۔ تم جانتی ہو میں نے نیوی سے استعفیٰ دے دیا ہے کیونکہ میں خود کو اس قابل نہیں سمجھتا۔
اپنے وطن، اپنے لوگ اور وطن کی مٹی جس قدر توجہ اور محبت کے متقاضی ہیں، وہ تمہاری محبت نے دیمک کی طرح چاٹ لی ہے۔ میری کارکردگی میں فرق آ رہا ہے۔ میں شرمندہ ہوں تم سے بھی اور اپنے وطن سے بھی کہ میں نہ اچھا سپاہی ثابت ہوا، نہ ایک اچھا ساتھی، مگر ہم یہاں سے نکاح کرتے ہی کہیں دور چلے جائیں گے۔ ہرگز نہیں۔ میں نے بے حد تحمل اور مضبوط لہجے میں زین کی بات کاٹی۔ مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ تم نے میری محبت کا بڑا غلط اندازہ لگایا۔ محبت کبھی خود غرض نہیں ہوتی۔ پھر تم میں اس قدر خود غرضی کیسے آ گئی؟ تم نے سوچ بھی کیسے لیا کہ میں کسی کی امنگوں اور آرزوؤں پر محبت کا محل تعمیر کروں گی؟ جس لڑکی نے بچپن سے تمہاری رفاقت کے خواب دیکھے ہیں، میں ان آنکھوں سے اس کے خواب کیسے نوچ کر پھینک دوں؟ نہیں دیکھے کوئی خواب اس نے، زین چیخ پڑا۔ وہ تو میری شکل سے بھی نا آشنا ہے، کیونکہ میں بچپن ہی سے پڑھائی کی وجہ سے اپنے قبیلے سے باہر رہا ہوں۔ اس کو بھی میری طرح اس منگنی کے بارے میں اب پتا چلا ہے، مگر میں اس کو منگنی نہیں مانتا۔ تمہارے نہ ماننے سے حقیقت تو نہیں بدل جائے گی۔ تمہارے انکار سے تمہارے شادی شدہ بھتیجی کی زندگی میں طوفان آ جائے گا، رشتوں میں دراڑیں پڑ جائیں گی، آپس کی دوستی دشمنی میں بدل جائے گی۔ اور یہ کہنا تو تمہارا ہی ہے کہ قبیلے میں دشمنیاں نسلوں تک چلتی ہیں۔ تمہاری منگیتر 6 بھائیوں کی اکلوتی بہن ہے، کیا وہ اپنی بہن کے ٹھکرائے جانے کا بدلہ تمہارے خون سے نہیں لیں گے؟ نہ میں اس خون خرابے کا محرک بننا چاہتی ہوں اور نہ ہی انچاہی بہو بن کر تمہارے قبیلے میں جانا چاہتی ہوں۔ اور پھر میرے ماں باپ جیسے بھائی بہاوج کا بھی سوال ہے، جن کو نہ میں جھکتے دیکھ سکتی ہوں نہ شرمندہ ہوتے۔ اس لیے ذہن میں تمہیں ہر شرط سے آزاد کرتی ہوں، اور ان وعدوں اور عہد و پیمان سے بھی جو تم نے مجھ سے کیے تھے۔ تم اپنے قبیلے میں واپس لوٹ جاؤ، کبھی نہ واپس آنے کے لیے۔ نہ جانے کس طرح زین کی طرف دیکھے بغیر میں نے ایک سانس میں یہ سب کہا، کیونکہ میں جانتی تھی ایک مرتبہ اس کی آنکھوں میں دیکھ لیا تو اپنے ارادے پہ قائم نہیں رہ سکوں گی۔ جیسے تیسے گاڑی میں بیٹھ کر گھر پہنچی اور بھابھی کو دیکھتے ہی ضبط اور حوصلے جواب دے کے بھابھی کے سوال کرنے سے پہلے میں ان کی باہوں میں بھربھری مٹی کی طرح سے بکھر گئی۔ آنکھیں کھولی تو بھابھی، بھائی جان اور ایان کا اداس چہرہ نظر آیا۔ میں نے بمشکل ہاتھ اٹھا کر ایان کے گال پہ ہاتھ پھیرا اور مجھ میں زندگی کی حرارت پیدا ہو گئی۔ مجھے شدید نروس بریک ڈاؤن ہوا تھا اور میں 2 دن قوت حیات کی کشمکش میں مبتلا رہی تھی۔ بھائی جان نے میرے بہتے ہوئے آنسو صاف کرتے ہوئے پیار سے کہا، بیٹا کب تک ہمیں پریشان رکھو گی؟ دیکھو تمہاری بے ہوشی نے ہمارا کیا حال کر دیا ہے۔ بھائی جان کے آنسو دیکھ کر میں خود پہ قابو نہ رکھ سکی اور بھائی جان کے سینے سے لگ کر دھاڑے مار مار کے رونے لگی۔ بھابھی کو بھائی جان نے اشارے سے بولنے سے منع کیا۔ وہ شاید اس طرح ایک مرتبہ پھر مجھے گلے لگا کے پیار سے بولے، اس دن جب تم زین سے ملنے گئی تھی تو میں بھی زین سے بات کرنے تمہارے پیچھے پیچھے آیا تھا۔ میں تمہاری گفتگو سنی اور میرا دل چاہا کہ تمہیں اپنے سر پہ بٹھا لوں۔ میرا سر فخر سے بلند ہو گیا۔ تم اپنی خوشیوں کا خون کر کے 2 قبیلوں کو خون ریزی سے بچا سکتی ہو۔ تم جیسی بہنیں بھائیوں کا فخر ہوتی ہیں، مان ہوتی ہیں، غرور ہوتی ہیں۔ یقین کرو میری بہن، اللہ اس اثار اور قربانی کے بدلے یقیناً تمہیں اپنی بے حساب نعمتوں سے نوازے گا۔ تم کو اتنا کچھ اور بے حساب ملے گا کہ تمہارا دامن تنگ پڑ جائے گا۔ بھائی جان، مجھے اس بے مہر بے وفا شہر سے کہیں دور لے چلے، میں اب یہاں نہیں رہنا چاہتی۔ بیٹا میں نے پہلے ہی ٹرانسفر کی کوششیں شروع کر دی ہیں، انشاءاللہ اب ہم کراچی نہیں اسلام آباد جائیں گے، بھائی جان نے پیار سے کہا۔ پھر بھائی جان کی بھاگ دوڑ رنگ لائی اور ان کا ٹرانسفر اسلام آباد ہو گیا اور 1 ہفتے میں ہمیں روانہ ہو جانا تھا۔ میں، بھابھی اور بھائی جان نوکروں کے ساتھ مل کر پیکنگ کر رہے تھے جب گارڈ نے کسی مہمان کے آنے کی اطلاع دی۔ اس کی آواز سے گھبراہٹ نمایاں تھی۔ بھائی جان ڈرائنگ روم میں داخل ہوئے تو آنے والے مہمان جو ایک مرد اور عورت پر مشتمل تھے کھڑے ہو گئے۔ بھائی جان کو لگا انہوں نے اس شخص کو کہیں دیکھا ہے۔ میں زین العارفین زئی ہوں، زین العابدین زئی کا بڑا بھائی، انہوں نے ہاتھ ملاتے ہوئے تعارف کروایا۔ میری مسز کو اندر بھیج دیں۔ زین کی بھابھی سیاہ چادر میں سر سے پاؤں تک ڈھکی ہوئی تھی۔ جب وہ اندر چلی گئی تو زین العارفین نے شائستگی سے کہا،
शहरोज साहब, आपने अपनी बहन के रिश्ते के लिए जो शर्त रखी थी, हम उसको पूरा करने के लिए हाजिर हुए हैं। अब तो आपको अपनी बहन को हमारी बहू बनाने पे कोई एतराज ना होगा। लेकिन जैन ने बताया था कि भाईजान कहते हुए झिझक गए। जैन ने बिल्कुल सही बताया था, लेकिन मैं अपने भाई को इन रवायात की भेंट नहीं चढ़ा सकता। मैं आपको क्या बताऊं, वो किस तरह मुरझा गया है। उसकी रूह तक के इर्द गिर्द जामद और भयानक खला है। इन बेरहम रवायात ने मेरे बेटे जैसे भाई के होंठों पर जहर का प्याला लगा दिया है, जिसे घूंट घूंट पीते हुए उसकी रग रग में जहर दौड़ रहा है। वो जहर जिसमें मार डालने की सलाहियत नहीं। काश इन नाहिनी रवायात की जंजीरों में जकड़े हुए लोगों से कोई कह सकता कि इंसानी जिंदगी बहुत अजीम शय है, एक अनमोल सरमाया। खुदारा इस अनमोल सरमाए को रवायात की भेंट मत चढ़ाओ। ये रवायात कुछ नहीं देती सवाए इसके कि जिंदगियां लुट जाती हैं। वो बेहद दुखी हो रहे थे, फिर एक लंबी सांस लेकर दोबारा गोया हुए। दरअसल जब जैन ने मुझे आपकी बहन के बारे में बताया था, उसके बारे में मेरी राय कुछ ज़्यादा अच्छी ना थी। मगर इस मर्तबा जब जैन ने वो गुफ्तगू दोहराई जो आपकी बहन ने जैन से कही, इनकार की वजह बताई, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये कोई आम लड़की नहीं है। ऐसी बच्चियां तो माँ बाप का फख्र होती हैं, भाइयों का मान होती हैं। ये बच्ची अपनी खुशी त्याग के इज्तिमाई खुशी का ख्याल रखती है, दूसरों के लिए अपने अरमानों और आरजुओं का खून कर देती है। ऐसी लड़की सिर्फ मेरे भाई के लिए ही हो सकती है, और मुझे यकीन है आप मुझे मायूस नहीं करेंगे। आखिर में उनका लहजा मुल्तजायाना हो गया। शहरोज परेशान हो गए। आपकी इल्तिजा सर आंखों पर, लेकिन जिस वजह से मेरी बहन दस्तबरदार हुई, वो वजह तो जूं की तू है। क्या आपकी बेटी की जिंदगी मुतासिर नहीं होगी, या आपकी रवायात बदल गई हैं? नहीं, ये रवायात जानलेवा इतनी आसानी से नहीं बदलती। मगर मेरा बेटा जो अपने चचा से बहुत मोहब्बत करता है, वो इस शादी पर तैयार है, क्योंकि शरई तौर पर कोई रुकावट नहीं और मेरे साले को भी कोई एतराज़ नहीं। फिर उन्होंने कागजात का एक पलंदा मेज़ पे रखा। फिर शहरोज के इस अफसार पे बोले, ये उस कोठी के कागजात हैं जो मैंने जैन के नाम कर दी है। साथ ही इस्लामाबाद में उसके लिए एक बिजनेस भी सेट कर दिया है। हालांकि मेरा भाई आपकी बहन की खातिर सब कुछ छोड़ने के लिए तैयार था, मगर मैं अपने भाई को इस हक से कैसे महरूम कर सकता हूँ। आपसे सिर्फ इतनी दरख्वास्त है कि शादी की तारीख आज ही तय कर दें। हम इस्लामाबाद शादी में शरीक होने आ जाएंगे और अपनी बहू को रुखसत करा के उसके घर में सेट कर देंगे। अभी हम शादी को राज में रखना चाहते हैं, इसलिए जैन इस्लामाबाद में रहेगा। मुमकिन है शादी के बाद उसका भतीजा भी वहीं आ जाए। जैन और मेरा बेटा एहतशाम ज़ई बाहर गाड़ी में बैठे हैं। आपकी इजाज़त हो तो उन्हें अंदर बुला लूँ, और आप ही की मर्जी से मैं आपकी बहन को अंगूठी भी पहना दूँ। शहरोज सोच में पड़ गए। हथेली पे सरसों जमाना शायद इसी को कहते हैं। लेकिन उनकी बहन की खुशियाँ खुद चलकर उनके घर आई थीं। वो कैसे इन खुशियों को खुशामदीद ना कहते। लम्हों में घर में खुशियों का समा बन गया। भाभी अपना सुर्ख दुपट्टा उड़ाकर धनक को ड्राइंग रूम में लाई, तो जैन के भाई ने सर पे हाथ फेरते हुए ढेर सारे नोट उसके ऊपर से वार दिए। फिर जैन को इशारा किया, भाईजान इजाज़त है। जैन ने शहरोज के आगे झुकते हुए इजाज़त तलब की और अंगूठी पहनाते हुए आहिस्ता से धनक से मुखातिब हुआ। मानती हो ना, हम बात के पक्के और कौल के सच्चे हैं, जो कहते हैं वो करते हैं। दूसरी तरफ से एहतशाम शोर कर रहा था, चाची मेरा इनाम मत भूलना, इस मिलाप में मेरा पूरा हिस्सा है। और जैन ने उसके कान खींचते हुए आहिस्ता से कहा, बच्चू हमसे ना अड़ो, मेरी वजह से तुम्हारी मोहब्बत तुम्हें मिल रही है और मुझ पे मुफ्त एहसान जिता रहे हो। और मैं सोच रही थी भाईजान वाकई सही कह रहे थे कि आज अल्लाह की इन नेमतों पर वाकई मेरा दामन तंग पड़ रहा था। बस एक थोड़ी सी मामला फहमी और आला ज़र्फ़ी, और बस होती है ऐसी मोहब्बतें आज भी जो कि सच्ची मोहब्बतें कहलाती हैं।